अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आज की वीडियो जो है ये एक फिर वही आ गई बात कि जो मैं आपको बता रहा हूँ कि अपने आँख कान नाक खोल के रखें और इर्द गिर्द देखा करें कि जो हमारे साथ जो हमारे सियासतदान हैं, जर्नलिस्ट्स हैं और भी जो भी बड़े ओहदों वाले लोग हैं वो कैसे गेम खेलते हैं। मेरी यही कोशिश है आपको उनके रेफरेंसेस दूँ, उनके बारे में जो कुछ भी हो रहा है उससे आगाह करूं कि आप ख़ुद एवेलुएट करें, मेरी बात पे ना जाएं, आप ख़ुद भी देखें और महसूस करें कि कैसे ये लोग हमारे साथ गेम खेलते हैं और हमें अपने फ़ैसले फिर ख़ुद लेने चाहिए ये चीज़ें देखने के बाद। अभी कल परसों की बात है, मैं वो देख रहा था टीवी पे, नुक्ता नज़र एक दुनिया टीवी से प्रोग्राम आता है जिसमें शामी साहब, मुजीबुर रहमान शामी, बहुत पुराने और बहुत नामी गिरामी सहाफ़ी समझे जाते हैं। वो एक अलग बात है कि उनकी बड़ी हिस्ट्री डार्क है। उनके बेटे का पेट्रोल पंप था लिबर्टी मार्केट राउंड अबाउट के पास, बिल्कुल पहला शेल का पेट्रोल पंप है। वो पिछले कितने सालों से उसको पता नहीं कितने 100,000 की रिन्यूअल ठेके पे जो कॉन्ट्रैक्ट था वो रिन्यू होता रहता था और कुछ पैसों पे वो रिन्यू उन्हीं को ही मिलता रहा। और इमरान खान की गवर्नमेंट आई तो उसने उसको चैलेंज किया और वो कॉन्ट्रैक्ट जब रिन्यू हुआ तो कुछ 3.5-4 करोड़ में बिका और वो दे रहे होंगे कुछ हज़ार। ये वही शख्स हैं, इनको मैं बड़ी अच्छी तरह जानता हूँ। मैं पेप्सी कोला में काम करता था, मैनेजर एडवर्टाइजिंग था, तो हमारे जो थे स्पेशल पॉइंट्स वो भी मैं हैंडल करता था। तो इनको हुमायूं अख्तर साहब उसके ओनर थे। मैं उनका वैसे पर्सनल सेक्रेटरी भी रहा हूँ इलेक्शन कैंपेन्स में। तो एनीवेज़ वो एक होता है सिलसिला, वो जर्नलिस्ट के साथ रिलेशन सियासतदान रखना चाहते हैं, उन्होंने भी रखा। तो काफ़ी चीज़ें मैं उनके घर पहुंचाता था, मेरी ज़िम्मेदारी थी और मुझे कई जगहों पे तो मुझे ख़ुद जाना पड़ता था, अदरवाइज़ मैं अपने मैनेजर्स को भेजता था कि जाके डिलीवर करो। तो मैं जानता हूँ उनकी असलियत। मेरे पास यही रेफरेंस है उनके बारे में बताने के कि उन्होंने जर्नलिज़म को बहुत अच्छे तरीके से इज़्ज़त नहीं दी और वन साइडेड रहा है। और वो वन साइड वही थी जो कि उनके फेवर में हो, कोई भी हो। आज इमरान खान फेवर में हो जाएगा तो वो यकीनन उनके बारे में भी अच्छी बातें करेंगे। इमरान खान से मुराद गवर्नमेंट जो है, तो इसी तरह है। और आप हिस्ट्री अगर देखें, उनकी आर्काइव्स में जाएं पाकिस्तान की और मीडिया की जो फुटेजेस हैं उनमें देखें कि जो डेलीगेशंस बाहर जाते थे 150-200 सहाफ़ी मियाँ साहब के साथ जाते थे, जरदारी साहब बेनज़ीर के साथ भी 200, 300, 600, 500 लोग जाते थे विज़िट्स पे। तो वो अब ख़त्म हो गया है, अब 2-4 ही जाते हैं शायद सुनने में आया है। तो ज़ाहिर है जो कि 30 साल से ये अशियाँ उठा रहे थे, मुफ्त के तोहफे मिलते थे उनको, तो वो चीज़ें जो हैं वो ख़त्म हो गई हैं। वो जिसने ख़त्म की हैं यकीनन मैं भी हूँ, हकीकत है, मैं शामी साहब का नहीं कह रहा, मैं भी हूँ। मुझे भी फ़ील होगा कि यार मेरी तो बनी बनाई जो एक मौजें थी वो ख़त्म हो गई। सहाफ़त से मुझे क्या मिलता है? कॉलम लिखता हूँ तो कुछ हज़ार रुपया मिल जाता है, कोई इंटरव्यू दे देता हूँ कुछ हज़ार मिल जाता है, कोई टीवी प्रोग्राम बना दूँगा तो मुझे शेयर में कुछ मेरी कमीशन एडवर्टाइजिंग के थ्रू जो आएगी वो मिल जाएगी। तो वाकई सहाफ़त में कोई इतना नहीं है। मैं फिर से वही बात आ गई, मैं अपना रेफरेंस इसलिए देता हूँ क्योंकि मैं भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली कोई 30-35 साल से मुंसलिक हूँ सहाफ़त में या जर्नलिज़म में, बीइंग इन कंपनीज विद द एडवर्टाइजिंग डिपार्टमेंट। तो इनके साथ बहुत राब्ते रहते थे। बताऊँगा, औरों के बारे में बताऊँगा, वो सिर्फ इसलिए बताऊँगा कि आपको एजुकेट करने के लिए, उनको बुरा भला कहने के लिए नहीं। जो वो हैं वो अल्लाह जाने और उनका काम जाने, मैं और आप कोई नहीं है उनको हम ये कह सकें। लेकिन उनके रेफरेंस, उनकी जो हिस्ट्री है वो आपके सामने पेश इसलिए करता हूँ कि आप समझें कि ये लोग हमसे किस तरह खेलते हैं। तो आप बजाय इसके कि उनको कुछ बुरा भला कहें, आप अपने ज़हन को चेंज करें और उस सोच को चेंज करें और देखें कि जो बेहतर है उसको ज़्यादा सुनें, उनसे कम्युनिकेट करें, बातचीत करें और जिनको फिर आपने लेके चलना है उनको लेके चलें और ख़ुद भी आए लिखें अखबारों में। तो अभी कल मैं देख रहा था कि वो
ان کا جو پروگرام تھا نقطہ نظر، اس میں وہ جو ان کے اینکر ہیں ان سے پوچھ رہے تھے کہ جی یہ قاضی فائز عیسیٰ کی جو کیس ہے یہ کس پہ بیٹھ رہا ہے، کہاں پہ اس کا زور ہے، کیا ہو رہا ہے. تو انہوں نے ٹوٹلی نیگیٹو ہی بولا. اچھا وہ ایک تو ان کا سٹائل بڑا وہ ہے کہ وہ ایسے سیدھا بیٹھ کے ہل جل بھی نہیں ہے ان کی. اب وہ جو چیز ہے وہ ایک باڈی لینگویج ہوتی ہے جو ہم اپنی مارکیٹنگ میں پڑھتے تھے جب میں نے MBA کیا، کہ یہ جو کسٹمر بیہیویئر ہوتا ہے یہ ایک سبجیکٹ تھا ہمارا. اس میں باڈی لینگویج، باڈی پوسچرز، امپلس بائنگ، ڈیسیجن میکنگ مومنٹس، یہ سارے ہم نے پڑھے تھے. یہ سائیکالوجی سے کنسرن ہے، تھوڑی سی فلاسفی سے بھی کنسرن ہے. تو اس میں جو ہے یہ دیکھا جاتا ہے کہ جو اس طرح اسٹیٹک باڈی پوسچر کے لوگ ہوتے ہیں وہ ون سائیڈڈ ہیں، ان کا ایک ہی نقطہ نظر ہے، اور ان کے پروگرام کا نام بھی باقاعدہ یہی ہے، نقطہ نظر آئی تھنک. تو وہ جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ جی یہ حکومت اچھا نہیں کر رہی، عدلیہ کی بہت بدنامی ہو رہی ہے، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے کہ ایک جج ہے، رسپیکٹڈ جج ہے، اس کی جو ہے بیوی کا آپ چٹھا کٹھا مانگیں، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، اس طرح تو بدنام ہوں گے سارے. تو انہوں نے پھر ریفرنس جو جس سے مجھے مطلب تھوڑا سا تکلیف ہوئی اور میں نے یہ ویڈیو بنانے کا سوچا، وہ یہ تھا کہ انہوں نے ریفرنس دیا نبی پاک کا، کہ ان کی جو پہلی بیوی تھی وہ ان سے 25 سال بڑی تھیں اور وہ کاروبار کرتی تھیں، اور نبی پاک کو انہوں نے کہا کہ آپ میرا کاروبار سنبھالیں. انہوں نے سنبھالا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں آپ ان لوگوں کی چالاکی. اور اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن میں فرمایا ہے کہ یہ لوگ میری آیات اور میرے ریفرنسز کوٹ کر کے اپنے مفاد حاصل کریں گے اور کہیں گے کہ یہ اللہ کی بھیجی ہوئی چیز ہے، اس میں اپنا بھی کچھ مکس کرتے ہیں. تو ان سے بچ کے رہنا. حیرت کی بات ہے کہ اس وقت ان کو نبی پاک اور ان کی مسز اور بزنس اور وہ یاد آیا اور انہوں نے کوٹ کیا. یہ آپ لوگوں کے لیے بہت بڑا ایک مومنٹ ٹو تھنک ہے. یہ بہت ضروری ہے، سوچیں یار ان چیزوں کو کہ یہ لوگ کس طرح کھیلتے ہیں آپ کے ساتھ. آپ کے ساتھ کیا، اللہ کے ساتھ کھیل رہے ہیں. ہم لوگوں کو تو شرم نہیں آتی کہ ہم ان چیزوں کو اس نظریے سے بھی دیکھیں. یہ کوئی بات ہے کہ آپ اس وقت نبی پاک کا کوٹ کر رہے ہیں، اور جو آپ کا بیٹا اور آپ لوگ جو ہے ٹھیکہ لیتے تھے شیل پمپ کا لبرٹی مارکیٹ میں، وہ کچھ ہزار پہ لیتے تھے، اس کا تو ریفرنس دیں نبی پاک نے اس کے بارے میں کیا کہا. اور جو آپ پیپسی سے تحفے لیتے تھے ہمایوں اختر سے یا پیپسی کولا سے، وہ ضروری تھے، وہ جائز تھے. آپ کی روٹی روزی کہیں پہ لگی ہو، آپ وہاں سے لوگوں سے تحفے لے کے ان کے بارے میں لکھنا شروع کر دیں ان کے حق میں، یا حق میں نہیں لکھنا شروع کر دیں گے تو اگینسٹ بھی نہیں لکھیں گے. مطلب نبی پاک نے اس کے بارے میں کیا کہا؟ بنائیں بے وقوف، اور ہم بن رہے ہیں یار. دکھ کی تو بات یہ ہے، اٹھ کے منہ اٹھا کے ریفرنس دے دیا کہ جی ان کی بیوی، اور یہاں پہ قاضی صاحب کی جو بیوی ہے وہ ملینز آف پاؤنڈ کی وہ بات ہو رہی ہے، اور وہ جو ہے کہہ رہی میں ٹیچر تھی. کون سا ٹیچر دنیا میں اتنے پیسے کماتا ہے؟ دیں رسید، دیں، بتا دیں. ہاں ٹھیک ہے، اگر ان کی تنخواہ $25,000 گھنٹہ تھی تو بن سکتے ہیں، کوئی بات نہیں. $50,000 گھنٹے کے حساب سے ہم نے کیلکولیٹ کیا ہے کہ کتنے سال انہوں نے وہ ٹیچنگ کی ہے، اور وہ بن سکتے ہیں. $50,000 گھنٹے یا پاؤنڈ گھنٹے کے حساب سے آئی ڈونٹ نو دنیا میں کون لیتا ہوگا، مجھے تو نہیں پتا، آپ دیکھیے. تو خیر یہ بیکار کی باتیں ہیں ساری، ہم لوگ اس پہ چل پڑے ہیں اور بڑا خوشی محسوس کرتے ہیں، بڑا فخر ہوتا ہے. ادھر سے سنتے ہیں، کل پرسوں کی بات ہے، یقین کریں آج بھول بھلا گئے ہیں سارے، سب اپنے خوابوں میں لگے ہوں گے، مستی کر رہے ہوں گے، کرکٹ کھیل رہے ہوں گے. ایسے نہیں بنے گا یار، ایسے نہیں. اللہ کا نظام ایسے نہیں، یہ کبھی فیور نہیں کرے گا. تھوڑی آنکھ کان ناک کھول کے نا سوچیں یہ کس طرح ہمارے ساتھ کھیل رہے ہیں. میرا یہ کام تھا آپ تک پہنچانا، آپ کا آگے آپ کی مرضی، آپ اس کو دیکھیں، سمجھیں یا نہ سمجھیں، آپ کے اوپر ہے. ان سے بچ کے رہیں، قرآن میں بھی اس کا ریفرنس ہے. ان سے بچیں اور اپنے
ذہن کو اوپن کریں اور اپنا ڈیسیجن پراپر لینا شروع کریں. اللہ حافظ.